नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल खबीसातु लिल खबीसीन वल खबीसून लिल खबीसात। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। IMTV के इस्लामी तालीमात पर मबनी प्रोग्राम आगही के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद हफ़ीज़ुल्लाह फ़ारूकी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे नाज़रीन व सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल है कि खालिक़े कायनात ने हमें इस्लामी फ़लाही ममलकत पाकिस्तान के अंदर पैदा फरमाया और रब्बुल आलमीन का फ़ज़ल है कि अल्लाह ताला ने हमें मुसलमानों के घर में पैदा फरमाया। 8 मार्च को ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर जहाँ पूरी दुनिया के अंदर उसी तरह पाकिस्तान के अंदर औरतों का आलमी दिन मनाया गया, जिसके अंदर गुज़श्ता 3 सालों से हमारे माशरे में एक नई चीज़ जन्म ले रही है और उसकी कैफियत अब इस हद तक बढ़ गई है कि औरत को सरे बाज़ार लाया जा रहा है, औरत के सर से दुपट्टा छीनने की कोशिश की जा रही है, औरत के अंदर से हया को निकाल बाहर फेंकने की कोशिश की जा रही है। आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपके सामने उसके बारे में चंद मारूज़ात पेश करना चाहता हूँ, ताकि हमें पता चले कि दरअसल ये मामला क्या है। ये सिर्फ़ औरत को सरे बाज़ार लाने की कोशिश नहीं, बल्कि इसके पीछे गैर मुल्की NGOs मुसलसल काम करती आ रही हैं और उनका मकसद शायर इस्लाम पे तंज करना है। उनका मकसद इस्लामी कवानीन को ख़त्म करवाना है। उनका मकसद सिर्फ़ औरत की आज़ादी नहीं, बल्कि उनका मकसद मर्द को भी ज़लील और रुस्वा करना है। तो ये बात आज से कोई 20 साल पहले चली कि औरत को इस्लाम ने आज़ादी नहीं दी। हालांकि ये वो इस्लाम है जिसने हकीकत में औरत को आज़ादी दी। यही वो औरत थी, पैदा होती थी तो उसे ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। यही वो औरत थी जिसे इंसान ही नहीं समझा जाता था। यही वो औरत थी जिसके बारे में कहा जाता था कि इसका इंसानियत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन जब अल्लाह का कुरान आया, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, तो मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसे 3 बेटियां अता फरमाए और वो उनके सरों पे हाथ रखे, उन्हें पाल पोस कर जवान करे, उन्हें ब्याह कर उनके ससुराल के घर भेज दे, मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे और उसके दरमियान कल क़यामत के दिन ये 3 बेटियां अपने बाप और जहन्नम के दरमियान में ढाल बन जाएंगी और वो उसे जन्नत में ले जाएंगी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस फरमान की रोशनी में हम कुरान करीम में देखते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त औरतों के हुकूक़ को बयान फरमाते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत को फरमाया कि इसके रूप हैं। क्या रूप है? जब छोटी है तो बच्ची है, जब बड़ी हो जाती है तो मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसके सर पे दस्ते शफ़क़त रखो, मोहब्बत दो उसे, और फिर जब बराबर की हो जाती है तो वो बहन बन जाती है, बेटी बन जाती है, माँ बन जाती है, बीवी बन जाती है। तो अगर वो बीवी है तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया
اس کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اگر وہ ماں ہے تو فرمایا اس کے پاؤں تلے جنت ہے، اگر وہ بہن ہے تو فرمایا تیری وہ عزت ہے، اگر وہ بیٹی ہے تو فرمایا اس کے ساتھ محبت سے پیش آؤ۔ یہ سب کچھ اسلام سکھاتا ہے۔ آج کے دور میں اگر اسلام آباد کی سرزمین پر، اگر لاہور کی سرزمین پر، اگر کراچی کی سرزمین پر چند NGOs کے کہنے پر شتر بے مہار، وہ جن کی ماں کا پتہ نہیں، جن کے باپ کا پتہ نہیں، جن کے بہن اور بھائی کا پتہ نہیں، آج مجھے اور آپ کو وہ اسلام کا سبق دینا چاہتی ہیں۔ وہ چاہتی ہیں کہ ہمیں اسلام میں آزادی نہیں، ہمیں آزاد کیا جائے۔ میرا جسم میری مرضی، اتنا پتہ نہیں کل انہی کے اسی معاملے کی وجہ سے جب پچھلے سال مارچ کے اندر عورت مارچ ہوا، بےہودگی ہوئی، بے پردگی ہوئی، عریاں لباس اتار کر اپنے وجود کو ننگا کر کے سرے بازار لایا گیا، اللہ رب العزت کا ایسا عذاب آیا کہ پورا پاکستان نہیں، پوری دنیا کے اندر کرفیو لگ گیا، کوئی باہر نہیں نکلتا تھا۔ اس وقت بتاؤ کون سی آزادی تمہیں تھی؟ اس وقت میرے رب نے تمہاری آزادی سلب کر لی تھی۔ کیوں؟ جب کوئی اسلام پہ طنز کرتا ہے، شاعر اسلام کا مذاق اڑاتا ہے، تو میرا رب پھر اسے پکڑتا ہے، اور اللہ کی پکڑ سے پھر کوئی چھڑانے والا نہیں ہوتا۔ تو آج میں ایک مرتبہ پھر عنان اقتدار سے کہوں گا، اسلام آباد کی سرزمین ڈی چوک کا وہ مقام جہاں پر کسی کو کھڑا نہیں ہونے دیا جاتا، وہاں عورتیں آزادانہ کھڑی ہو کر چند گنڈوں کو ساتھ لے کر میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء خاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کریں۔ ام المومنین سیدہ کائنات عفیفہ کائنات، جن کے بارے میں اللہ رب العزت نے پوری سورہ نور اتاری، اس اماں کی توہین کریں تو ہم اسے برداشت کر لیں۔ کیوں نہ ہو کہ وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب اعلان کریں کہ انہیں گرفتار کیا جائے، کیمرے کی آنکھ نے ان کے وہ سارے پراپوگنڈے محفوظ کیے ہوئے ہیں۔ آج ٹی وی چینل پر کیوں نہیں بتایا جا رہا کہ انہوں نے پیغمبر علیہ السلام کی گستاخی کی ہے، انہوں نے ام المومنین کی گستاخی کی ہے؟ کیوں نہیں انہیں پکڑا جاتا؟ کیوں ان کی گرفتاری عمل میں نہیں آتی؟ کیا وجہ ہے؟ آرمی چیف جناب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بھی خاموش بیٹھے ہیں۔ آخر معاملہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے ہے کون؟ کیوں نہیں انہیں گرفتار کیا جاتا؟ میرے ملک پاکستان، وہ جو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس کے اندر اگر اس کے اسلام آباد کے اندر ہی میرے پاک پیغمبر کی توہین ہو اور وہ گنڈے اور وہ بدماش عورتیں سرے عام پھریں، تو پھر کائے کا یہ پاکستان ہے، کائے کا یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے؟ تو ہمیں اس کے بارے میں غور کرنا پڑے گا۔ آخر ہر سال اسی طرح اسلام آباد کی سڑکوں پہ، کراچی کی سڑکوں پہ، لاہور کی سڑکوں پر سرے عام کھڑے ہو کر اسلام کا مذاق اڑایا جائے اور عورت کی آزادی کے نام پر دین کو بدنام کرنے کی کوشش کی جائے، مسلمان عورت کو بدنام کرنے کی کوشش کی جائے، تو ہم اس کی کبھی بھی اجازت نہیں دیں گے، اس لیے کہ میرا دین بھی اس کی اجازت نہیں دیتا، اللہ کا قرآن بھی اس کی اجازت نہیں دیتا، میرا پاک پیغمبر بھی اس کی اجازت نہیں دیتا۔ تو اس لیے آخر میں یہی کہوں گا، یہ عورت مارچ نہیں، حقیقت میں یہ اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ عورت مارچ نہیں، میری ماں، بہن، بیٹی کو بازو سے پکڑ کر گلی میں نکالنے کی کوشش ہے، جس کی اجازت نہ ہی اللہ کا قرآن دیتا ہے، نہ ہی میرے محبوب علیہ السلام کا فرمان دیتا ہے۔ عورت جاب کرے، اسلام اجازت دیتا ہے، عورت پردے میں رہے، جو مرضی کرے، اسلام اجازت دیتا ہے، لیکن عورت کو اس چیز کی اجازت نہیں سرے عام اپنے آپ کو کھول کر چلے اور پھر قرآن و سنت کا مذاق اڑائے، اسلام
कुरान और मेरे मुल्क का कानून इसकी कभी भी इजाज़त नहीं देता। तो इसलिए मैं यही कहूँगा, इदारे खामोश बैठे हैं, इदारों को अपना काम करना पड़ेगा, और मीडिया चैनल्स भी खामोश हैं, उन्हें भी बताना पड़ेगा औरत हकीकत में क्या है, औरत का रूप क्या है, इस्लाम कुरान ने औरत को कितनी आज़ादी दी है, औरत को कौन कौन से हुकूक दिए हैं। सुबह से लेकर शाम तक सियासत चलती है, सुबह से लेकर शाम तक बेहयाई चलती है, सुबह से लेकर शाम तक दूसरे प्रोग्राम चलते हैं। क्या इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर हमारे चैनल को इतनी तौफीक नहीं होती कि वो ये भी बताएं कि हमारा इस्लाम क्या कहता है, हमारा कुरान क्या कहता है, आका मदनी अलैहिस्सलाम का फरमान क्या कहता है। जब ये चीज़ हमारे सामने आएगी तो हमें पता चलेगा कि हकीकत क्या है। इस औरत मार्च के पीछे यूरोप का एक प्रोपेगेंडा है जो मुस्तकिल मेरी आने वाली नस्ल को तबाह करने की तरफ चल रहा है। लेकिन मेरा अकीदा और ईमान है, रब्बुल आलमीन की ज़ात, उसकी पकड़ बड़ी सख्त है। जब ऐसा मामला आता है फिर मेरा रब कभी नहीं छोड़ता। अल्लाह की बारगाह में दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी माँ, बहन, बेटी की इज़्ज़त को महफूज फरमाए और खालिक़े कायनात ऐसी लिबरल आंटियों से हमारी नस्लों को महफूज रखे। आप मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए IM TV। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।